फिर अदालत भी सब्र का मुजाहरा करे शफकत साहब, वो जो लेटर लिखने का मामला है, फिर खत पे बात तो आके खत पे ही रुकती है ना, बात तो खत पे ही रुकती है। अदालत का तो रजिस्ट्रार कह रहा है जी हमने पीएससी के सामने पेश नहीं होना, जो पब्लिक मनी है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का आप जी जिक्र कर रहे जी हैं, उनके पैरास हैं और वो सेटल नहीं होंगे, तो अदालत तो बालातर होगी ना सबसे। जी जी, अदालत का रजिस्ट्रार कह रहा है वो उसके बारे में हम कोई उसको डिफेंड नहीं करेंगे। ये अगर कानूनी पोजीशन ये है कि अदालत के रजिस्ट्रार को पीएससी के सामने पेश होना चाहिए तो उसको पेश होना चाहिए। वो कोई सुप्रीम कोर्ट के जज तो नहीं है कि वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, पर ये एक कानूनी मामला है, उसके बारे में मुझे शायद पूरी इंफॉर्मेशन ना हो, लेकिन हम ये कभी भी नहीं कहेंगे कि कोई और ओहदेदार या ये कि अरसलान साहब जो है उनका जो केस है उसकी तहकीकात ना हो, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने तो फैसला दिया है कि उसकी तहकीकात। लेकिन अब होगा क्या? अब हम आगे की बात करते हैं ना, 15 दिन दे दिए गए, 15 दिन जो दे दिए गए थे, 2 हफ्ते थे, 14 दिन रह गए, अब होगा क्या नेक्स्ट? आसमा नहीं, लेकिन जो चीज़ शाह साहब ने कही है इस पर गौर करने की ज़रूरत है, क्योंकि हमने जब पूछा कि ये जो एक नई बात चली है ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की, तो इसमें अभी हमें ऑफिशियली तो हमारी पार्टी के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं हुए, लेकिन एक बात का जो अखबारों में तज़किरा आया है और पता चला है, और उससे एक ज़रूर ये जहन में सवाल उभरता है कि कोई ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए। ठीक है, मुल्क में बहुत मसाइल हैं, उन पे मिल बैठने से कोई हर्ज नहीं है, लेकिन कोई ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जिससे ये जवाब बन सके कि इलेक्शन जो है वो मुकर्रर वक्त पे ना हो। ठीक है, लेकिन सर मुझे शाह साहब ये बताएं, फिर अब अदालती फैसला अमल दरामद उस पर होना ही नहीं होना। एक वजीर आजम कुर्बान हो गए, ये कहते हैं हम जितने मर्जी वजीर आजम ले आएंगे, हम खत नहीं लिखेंगे। अब राजा साहब का आपको मुकद्दर खत लिखेंगे जाने के बाद, उनके जाने के बाद फेस करेंगे, पहले करते रहे, लेकिन पहले इस्तिस्ना लेंगे ना, उससे पहले इस्तिस्ना लेंगे। पे करने की वजह से जेलों में रहे हैं सदर साहब, इन्हीं तो अदालत में जिन चीफ जस्टिस साहब ने इनका केस नहीं सुना था, इनके केस में जो बड़ा आला हसीन फैसला दिया हुआ है, अब ये ना माने इनकी मर्जी है, वही चीफ जस्टिस साहब ने जरदारी साहब का 1.5 साल केस नहीं सुना था। केस क्या था कि या गाड़ी रख लें या कस्टम ड्यूटी ले लें, कहें कि नहीं 1.5 साल बंदा जेल में वो फिर कह रहे हैं हमारे साथ ज्यादती हो रही। राजा साहब को मुस्तकबिल क्या है? फिर ये भी कुर्बान हो जाएंगे, फिर एक और वजीर आजम आएगा, फिर एक और वजीर आजम। हमें नहीं पता जी कौन कुर्बान होगा या कौन नहीं कुर्बान होगा। ये मुल्क को एक सही सिमत पर चलाने के लिए एक पिलर ऑफ द स्टेट को, जुडिशल सिस्टम को तबाह बर्बाद नहीं किया जा सकता। और अगर आज एक रूलिंग पार्टी, एक बड़ी संजीदा पार्टी, एक बहुत बड़ी सियासी जमात अगर सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को मानने के लिए तैयार नहीं है, कहती है हम नहीं मानते, बबांगे दौल कहते हैं, अभी तो साहब ने कहा है, एक वजीर आज़म चला गया है, दूसरे जो है आ रहे हैं और जाने के लिए तैयार हैं, अगर ये मानने के लिए तैयार नहीं है, हम मानने के लिए तैयार बैठे हैं। शाह साहब क्या मानने के लिए? मेरी बात सुनिए, वो खत ही नहीं लिखना आपने। आप खत नहीं लिखना, मानना क्या? कौन कहता है नहीं लिखना? नहीं, आपने मर्जी से लिखना है। नहीं, अपनी मर्जी, इस्तिस्ना का फैसला जो है आपकी मर्जी, वो अदालतें तो नहीं। मैं तो अहकामात की बात कर रहा हूं। तो मुझे दुनिया भर में ये बताएं कि जिस आदमी ने या जिस शख्स ने या जिस ग्रोह ने 20 टेररिस्ट एक्ट किए हुए हैं और जेलों में पड़ा हुआ है, बेड़ियां पड़ी हुई हैं और 50-100 आदमी, वो क्यों माने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को? ठीक, कौन नहीं मार रहा शाह साहब? आप नहीं मान रहे ना, ऐसा नहीं एहतराम कर रहे हैं, मेरी गुजारिश नहीं, आप वर्डिक्ट न दें, आप वही सुप्रीम कोर्ट वाला काम, आप दोनों भी सुप्रीम कोर्ट वाला एहतराम आप कह रहे हैं करते हैं, अल्फाज में आप कह रहे हैं एहतराम करते हैं, हम तो अदालतों से कत्ल हुए, मानते नहीं, हम तो अदालतों से कत्ल हुए, हम इन्हीं अदालतों ने कहा जुडिशल मर्डर था, इन्हीं अदालतों से कत्ल हुए, हमारे झूठे मुकदमा। आज उन केसेस को कोई मानता नहीं। भुट्टो साहब के केस क्या है? भुट्टो साहब का केस पढ़ा है, एक जस्टिस साहब जो चीफ जस्टिस है नसीम हसन शाह साहब ने अपनी किताब में लिखा है, 3-4 का फैसला है, चौथा जज जो कह रहा है उसके बाद फैसला देते क्यों नहीं है? चले फिर हम ये कह रहे हैं कि हम हमने तो हमेशा अदालतों के अंदर लड़ा है, अदालतों के अंदर लड़ाई की। आज आजाद अदलिया के साथ इनके साथ भी लड़ाई हो रही है। आजाद अदलिया गैर जानिबदार भी बने, चले गैर जानिबदार बने। जी शफकत साहब, आजाद अदलिया गैर जानिबदार नहीं, पॉलिटिकल पार्टीज अदलिया के साथ खड़ी हैं, आप लोग पिटीशन माफिया बन गए सारे के सारे। और अदलिया सिर्फ आजाद नहीं होते, गैर जानिबदार भी होना चाहिए। चले हमें भी रगड़ दिया साथ में, गैर जानिबदार होना चाहिए। जी शफकत साहब। आसमा, इसमें मैं एक अर्ज करना चाहता हूँ कि ये खत लिखना उससे कुछ पब्लिक कंफ्यूज हो जाएगी कि ये असल में इसके पीछे एक असूल जो पोशीदा है वो आंखों से ओझल नहीं होना चाहिए। वो असूल क्या है?
وہ اصول یہ ہے کہ ایک جمہوری معاشرے میں جب عدالت کسی چیز کا فیصلہ کرتی ہے، چاہے آپ آرگیو کریں کہ وہ فیصلہ درست ہے یا غلط ہے، اس پہ عمل درآمد ہونا ضروری ہے، یہ ایک اصول ہے۔ اگر اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا تو معاشرے میں افراتفری ہوگی، جس کو انارکی کہتے ہیں، وہ ہوگی۔ تو ان چیزوں کو یہ ہم صرف یہ کہہ کے کہ جی خط لکھے یا نہیں لکھتے خط لکھے، ہم اس بنیادی اصول کو بھول جاتے ہیں۔ لیکن جب کیونکہ یہ انارکی ہوگی تو اس کا ذمہ دار حکومت وقت ہوگی، انارکی ہوگی ذمہ دار حکومت وقت ہوگی، اور حکومت وقت کہتی ہے کہ ہمیں یرغمال بنا دیا گیا۔ پک اینڈ چوز کر کے فیصلے ہوں گے تو انارکی ہوگی۔ شفقت صاحب، جس آئین کے تحت آپ بات کر رہے ہیں، جی جس آئین کے تحت یہ عدلیہ فیصلے کرتی ہے، وہی آئین جو ہے وہ استثناء دیتا ہے۔ ہم کب کہہ رہے ہیں کہ نہیں لکھیں گے؟ ہم تو پہلے بھی 11 سال بڑی بحث ہو چکی ہے اس پہ، استثناء ہو گیا یا نہیں؟ چوہدری صاحب کہتے ہیں اصلاح دیتے ہیں، میں کہتا ہوں نہیں دیتا۔ Who will decide؟ عدالت ڈیسائیڈ کرے گی۔ پلین ریڈنگ میں کیا کر رہا ہوں، پر یہ تو میں اگر کل میرے خلاف کوئی فیصلہ آ جاتا تو میں کہوں کہ میری انڈرسٹینڈنگ جو لا کی ہے اس کے مطابق میرے پاس اپلائی نہیں کرتا۔ وہاں پہ عدالت نہیں کرنا ہے، ایک پلین ریڈنگ میں سب کے سامنے جو کچھ پڑا ہوا ہے، اب اس کا بھی فیصلہ وہ کریں گے، کیوں کریں؟ چودھری اعتزاز صاحب آرگو کرتے نا، کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ بار بار کہہ رہے ہیں نا خط لکھنے میں کوئی وظائفہ ہمیں نہیں۔ پتہ ہے اب کیا ہوگا، پڑھے لکھے آدمی ہیں، یہ کیا بات اسٹرائک ڈاؤن کریں گے، یہ جو لا ہے توہین عدالت والا۔ چلیں آپ کو پتہ ہے کہ اسٹرائک ڈاؤن کریں گے، ایسا آئین قانون بنایا کیوں گیا؟ 8 کوئی نہیں ججز کا لہجہ دیکھ لیجئے، ویسے تو آصف کھوسا صاحب کو بیٹھنا ہی نہیں چاہیے، وہ ان پہ آپ اعتراض چلے کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کسی میں نہیں بیٹھنا چاہیے۔ جن جن لوگوں نے پلاٹس لیے ہیں، جن ججز نے 2 پلاٹس لیے ہیں، وہ دیے کس نے؟ چلیں وہ پلاٹس دیے جس نے بھی دیے، آپ نے دیے، ہم نے نہیں دیے، آپ کی گورنمنٹ نے دیے ہیں جی کیا بات سر، گیلانی صاحب نے دیے ہیں، ان ججز کو دیے ہیں، پلاٹس دیے ہیں، تو پھر آپ اگر آپ کو خود دیں گے، شوکت عزیز کے چلیں دور شوکت عزیز کے دور میں تھے، 8 تاریخ کو آپ ججز کا لہجہ پھر کیا ہوگا؟ یہ بھی فارغ ہو جائیں گے، ان کو بھی گھر بھیج دیا سوال جائے ججز کا نہیں ہے، کس کو نہیں فارغ کیا؟ سوال ججز کا نہیں ہے، بڑی کلیئر بات ہے آسما بی بی کہ این آر او کا فیصلہ فل کورٹ نے دیا ہوا ہے۔ بالکل، پارلیمنٹ نے بھی نہیں اپنایا تھا اس کو، نہ یہ پارلیمنٹ نے تو ہاتھ نہیں لگایا اس کو، این آر او کو انہوں نے بھیجا، حالانکہ کہ صاحب 8,500 کیس ہے این آر او کا، پھر یہ ہم یہ کہتے ہیں کہ امتیازی چیزیں نہ کریں۔ کوئی امتیازی نہیں ہے، امتیازی ہے، کوئی امتیازی نہیں ہے، 8,500 میں سے ایک اٹھا کر تو آپ کہیں کہ نہیں چیز، وہ سارے ود ان دی کنٹری ہے، آپ کسی کا اور نام اس میں لیں، قاتل بھی ہیں، قتل بھی کیے ہوئے لوگ تو ہیں سارے اوپن ہیں، ہیں، بہت سارے لوگ ہیں سارے ساتھ اوپن ہیں آج۔ ہیں۔ میں کہتا ہوں جی کہ اگر ہمارے آدمیوں کا مجھے نام بتائیں، میں صبح خود درخواست دوں گا کہ اگر وہ نہ چل رہے ہوں تو۔ شاہ صاحب آپ یہ کیس ایک ہے جس میں $60 بلین کی بات ہے، پھنسے ہوئے ہیں نا، تو یہ سوال یہ 60 ہے، ملین لائے گا کون؟ شفقت صاحب میں آخری بات آپ کی جانب آ 10 رہی سال کیس چلا ہے نا آپ کی حکومت میں، نہیں، پورا زور لگایا گیا، وہ آپ کا احتساب و رمان، میں کہتا ہوں جی بے گناہ ہوں گے، مافیا، میں کہتا ہوں بالکل بے گناہ ہوں گے صدر صاحب، زرداری صاحب، آپ کو ڈر کس، اگر بے گناہ بھی ہیں آپ تو خوف بھی ہے آپ کو۔ شاہ صاحب جب ہمارے ساتھ یہ کر رہے تھے آپ، اس وقت بھی یہ پیسے باہر پڑے ہوئے تھے، جب سی او ڈی پہ آئے تھے، جب آپ معافی مانگ رہے تھے تب بھی یہ پیسے پڑے ہوئے نہیں، تو انہوں نے تو نہیں کہا، یہ عدالت نے کہا، این آر او عمل درآمد کیس، عدالت نے کہا $60 ملین واپس لے کر آئیں۔ وہ ان کے جنرل کیا نام تھا، احتساب و رمان، تو یہ پٹیشن لے کے چلے جائے، معافی مانگ لیں عدالت سے کہ جی غلط تھا یا صحیح تھا۔ احتساب و شفقت صاحب رحمان آخری بات، اب ہوگا کیا؟ میں بار بار ایک ہی سوال کر رہی ہوں، پھر ہوگا کیا، ہونے کیا جا رہا ہے؟ عدالتوں کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں، عدالتوں کا فیصلہ کوئی، عدالت کا فیصلہ جو این آر او کا فیصلہ ہے وہ کوئی عدالت تبدیل نہیں کر سکتی، نہ ان 6 ججز کو یا 6 ججز کو کوئی اختیار نہیں ہے۔ چیئرمین سینٹ کو نوٹس کر دے، اسپیکر کو نوٹس کر دے، جو رگڑ دے اس کو، الیکشن کمیشن کو، انتظامیہ کو مفلوج کر کے رکھ دے، 18ویں ترمیم سٹرائک ڈاؤن کر دے، جو مرضی کر دے، 100 جج کو نکال دے، 100 جج کو واپس لے آئے۔ اتنی ریزرویشن حکومت کی عدلیہ کے ساتھ، اتنے زیادہ تحفظات۔ میں اب یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو کل کی ہیئرنگ ہوئی ہے اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ عدالت کی کوئی خواہش نہیں ہے کہ وہ ایک اور وزیر اعظم کو گھر بھیجے، یہ بالکل خواہش نہیں، اور عدالت چاہتی ہے کہ کوئی ایسا لیکن عدالت کی پوزیشن کو بھی انڈرسٹینڈ کریں۔ عدالت نے ایک فیصلہ دے دیا، اس سے یہ کوئی پولیٹیکل گیم نہیں ہے جس سے پالیٹیشین جو ہے، پالیٹیشین کی اور بات ہے، وہ بیٹھ بھی کر سکتا ہے، وہ پیچھے بھی ہٹ سکتا ہے، وہ عدالت جو ہے وہ ایک فیصلہ کرتی ہے، ایک لیگل ایشو جو ہے اس کو ڈیسائیڈ کرتی ہے۔ جب عدالت نے ایک لیگل ایشو ڈیسائیڈ کر دیا، اس میں حکم دے دیا، اس کے اوپر جتنی بھی لیگل کارروائی تھی وہ ساری گزر چکی، تو اس کے بعد اگر عدالت چاہے بھی تو اس سے ریزائن نہیں کر سکتی۔
ठीक। तो इसलिए जो मुझे अंदाजा हुआ है आपके अखबारें पढ़ के वो ये है कि अदालत कह रही है कि आप कोई तरीका निकालें, हम एक और वज़ीर आज़म को घर नहीं भेजना चाहते, हम कोई मुल्क में सियासी बहरान पैदा नहीं करना चाहते, बिल्कुल, और आप कोई वाया मीडिया निकालें। तो मेरी चौधरी साहब से और पीपल्स पार्टी के हमारे जो भाई हैं उनसे गुजारिश होगी कि ये एक आपको एक उम्मीद की किरण नजर आई है कि ये मामला चल जाए, ये सारा बहरान खत्म हो जाए और हम अपने चले बहरान को खत्म करें, कुछ सोच समझ का मुजाहिरा करें ना, बहरान को खत्म करें, इस बहरान को खत्म अदालतों करें। की ना तो कोई जजों की अनाएं होती हैं, नहीं, जजों ना के तो जजेस फैसले होते अनाए हैं, जजों के फैसले होते हैं। फैसले यही मैं बोलते कह हैं, रहा हूँ बिल्कुल। कि ना उनकी कोई ख्वाहिशात होती हैं, ना उनकी कोई अनाएं होती हैं, ना उनके कोई अपने उसूल या ज़ाब्ते होते हैं। जो कुछ फाइल के अंदर होता है, जो कुछ केस के अंदर होता है, उन्होंने वो फैसला और देना। जजों के जो इस सर वक्त फैसले नहीं होते हैं हो रहा। हुकूमत वक्त इस को वो वक्त मानने ऐसा पड़ते नहीं हैं हो सर। रहा। मानने पड़ते हैं। हुकूमत वक्त मान रही है, कौन सा नहीं माना? तो यही फैसला है ये ना, और ये अमल फैसला दरामद पे मान लेंगे इस पे क्या जब करेंगे? सदर साहब जाएंगे। चले मान जब मान लेंगे। लेंगे, यही अदालत मान लेंगे। जब आइन उनको प्रोटेक्शन देता है, कोई तो नहीं जिस दिन वो सदर नहीं जब रहते, अदालत तो कह रही है ये- हम आपको इस्तिस्ना ये- देने पे नहीं, तैयार हम हैं, क्यों अगर अदालत से मांगे? जो अच्छा, आप जो- नहीं मांगे। हाँ। जो लिखा इंसाफ हुआ है, किससे मांगा जाता है जी, सर? अदालत से साफ मांगा अदालतों जाता है। से। साफ अदालत से नहीं, वो जो पार्लियामेंट आइन के अंदर लिखा हुआ है, तो उसको निकाल दे, लेकर आए ना शाह साहब सुबह। क्या शाह आप सुबह लेकर तरमीम जाएंगे? लेकर कुछ आए हो ना। क्या कि ये सुबह भी तरमीम, इस्तिस्ना है। शाह साहब तरमीम, मेरे भाई हैं बड़े, सेनेट के अंदर तरमीम लेकर आए कि ये जो है क्यों ये लेके आऊं? आइन के अंदर जो कानून हाँ, ये अच्छा, आप कह रहे हैं इसको ये उड़ा गलत दें। है, चलें, उड़ाएं, उड़ा और दें। अगले दिन हम खात्मा माम- लिखे, मैं जिम्मेदार। चलें, आप अगले जिम्मेदार। दिन खात्मा। ये एक नया लंबी तरीका डिबेट है है। सर। ये बहुत नया बहुत तरीका है। बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब आपका, चौधरी मंजूर साहब आपका शुक्रिया, शफकत महमूद साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बात फिर घूम फिर कर इस्तिस्ना पे आती है। पीपल्स पार्टी कहती है हमें इस्तिस्ना हासिल है, लेकिन चीफ जस्टिस साहब के इतने रिमार्क्स थे कल के केस में कि अमीर और गरीब के लिए अगर अलग अलग कानून बनाया जाएगा तो फिर मुआशरे में तबाही जरूर आएगी। इस पे हुकूमत वक्त को जरूर सोचना चाहिए। इसके साथ ही टारगेट पॉइंट से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए, कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।